हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। अभी सब तो चलिए सीधा स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं। तो विकास की मम्मी जब रूम से बाहर चली जाती है तो तभी रानी बोलती कि अब मैं अभी जाती हूँ, जाके फ्रेश हो लेती हूँ, मुझे फ्रेश होना है, मैं फ्रेश होंगी उसके बाद मैं तो सोऊंगी, मुझे बहुत नींद आ रही है और मुझे बहुत टायर्ड फील हो रही है दी। तो तभी से बोलती कि अब अच्छा ठीक है, जा तो फ्रेश हो ले, पहले जा फ्रेश होकर उसके बाद सो जा, ठीक है, जा रानी। तो रानी बोलती कि हाँ ठीक है, मैं चाह रही हूँ। तो रानी बेड से उतरे खड़ी हो जाती है और रानी अपने लगेज से अपने कपड़े बाहर निकालती है और रानी चली जाती है वॉशरूम के अंदर फ्रेश होने के लिए। और वॉशरूम से फ्रेश होकर रानी थोड़ी देर बाद बाहर निकलती है और बाहर निकल के वो सीधा बेड के पास आती है और आके बैठ जाती है और बैठ के बोलती कि अब मैं लेट रही हूँ, हाँ सो लेती हूँ। तो तभी इससे बोलती कि हाँ ठीक है, तो सो जा। तो रानी लेट जाती है और वो अपनी आँख बंद कर लेती है, सो जाती है। तो तभी इससे रवि को बोलती कि अब तो जा रवि, जाके फ्रेश हो ले, उसके बाद मैं जाऊँगी। तो तभी रवि बोलती कि अब नहीं दी, आप पहले जाइए, जाके फ्रेश हो लीजिए, उसके बाद मैं जा रही हूँ, आप जाइए। तो तभी इससे बोलती कि अच्छा ठीक है। तो उससे ऐसा बोलते फिर से बेड से उतर खड़ी हो जाती है और से अपने लगेज से अपने कपड़े बाहर निकालते हैं और से सीधा वॉशरूम के अंदर चली जाती है फ्रेश होने के लिए। और तभी रवि बेड पे चुपचाप बैठा रहता है और रानी सोई रहती है बेड पे। और दूसरी तरफ देखा जाता है कि राहुल और श्रुति और विकास ये तीनों बेड पे बैठे हुए थे। तो तभी विकास बोलता है श्रुति को और राहुल को कि अब मैं जाता हूँ, जाके फ्रेश हो लेता हूँ, ठीक है। तो तभी श्रुति बोलती कि हाँ ठीक है, तू जाके फ्रेश हो ले, उसके बाद मैं जाऊँगी, उसके बाद राहुल तू जाना फ्रेश होने के लिए। तो तभी राहुल थी कि अच्छा मैं सबसे लास्ट। तो तभी श्रुति बोलती कि हाँ तू सबसे लास्ट जाएगा फ्रेश होने के लिए। तो तभी राहुल थी कि ठीक है। तो तभी विकास बोलती ठीक है, तो मैं चाहता हूँ जाके फ्रेश हो लेता हूँ। तो विकास ये बोलता है, फिर विकास बेड से उधर खड़ा हो जाता है और वो कबर्ड के पास जाता है, कबर्ड से वो कपड़े बाहर निकालता है अपने और वो सीधा चला जाता है वॉशरूम के अंदर फ्रेश होने के लिए। और इधर पे श्रुति और राहुल ये दोनों बेड पे बैठे हुए थे। तो तभी राहुल श्रुति को बोलती कि अब मैं थोड़ा बाहर थोड़ा टहल के आता हूँ, ठीक है, अब आप जाएंगे ना इसके बाद फ्रेश होने के लिए दी, हाँ उसके बाद तो मैं जाऊँगा, हाँ तो मैं बाहर थोड़ा घूम के आता हूँ, इधर उधर टहल के आता हूँ थोड़ा। तो तभी श्रुति बोलती कि अब कहाँ टहल के आता तू, कहाँ बाहर कहाँ। तो तभी राहुल बोलती कि अरे दी यही घर के बाहर है, यही गार्डन एरिया पे, यहाँ वहाँ ये थोड़ा टहल के आता हूँ। तो श्रुति बोलती कि हाँ राहुल, घर के बाहर गार्डन एरिया पे यहाँ वहाँ ऐसे टहल के आता है, हाँ तो हाँ चुपचाप बैठे रहे यहाँ पे, कहीं नहीं जाएगा। तो राहुल बोलती क्या है दी, जाने दीजिए ना, थोड़ा टहल के आता हूँ ना। तो तभी श्रुति बोलती नहीं कहीं भी नहीं जाएगा तो, ठीक है, क्या टहल के आता है तू, हाँ यहाँ वहाँ, हाँ क्या राहुल, क्या बेवकूफ़ समझा है तूने मुझे, क्या हाँ क्या रवि से मिलने के जाएगा तो राहुल जी अब मुझे तो पता नहीं ना रवि कौन से कमरे में है, हाँ तो क्या है दी। तो जब सत्य बोलती क्या ना तू ढूंढने के लिए जाएगा ना राहुल, हाँ रवि को, वो कौन से कमरे में है, हाँ। तभी राहुल तो क्या है दी, अरे जाने दीजिए ना, अरे मैं थोड़ा ऐसे टहल के आऊँगा, रवि के पास नहीं जा रहा, क्या है, जाने दीजिए जी मैं जाता हूँ, हाँ आप यहाँ पे बैठे रहिए, हाँ और विकास भी वॉशरूम से बाहर आए तो आप चले जाना फ्रेश होने के लिए, उसके बाद तो मैं जाऊँगा, मैं आ जाऊँगा अभी, हाँ मैं जाता हूँ, हाँ। तो राहुल ये बोलकर बेड से खड़ा हो जाता है और वो सीधा रूम से बाहर निकल जाता है। तो श्रुति बोलती अरे राहुल, तो राहुल सीधा रूम से बाहर निकल गया था। तो तभी श्रुति बोलती है, श्रुति बेड पे बैठी थी तो श्रुति अपने बोलती क्या है, हाँ चला क्या, हाँ और ये रवि के पास ही क्या है, रवि के पास ही ये जाएगा, तो पता है मैं अच्छी तरीके से जानती हूँ राहुल को, अच्छी तरीके से, हाँ मुझे भी जाना है श्रेया के पास, मैं जाऊँगा श्रेया के पास, मैं फ्रेश हो लूँ उसके बाद मैं जाऊँगा, वो कौन से रूम पे है मुझे पता नहीं ना, ढूंढूंगा मैं और मैं श्रेया के पास जाऊँगा, हाँ मैं फ्रेश हो लूँ उसके बाद मैं जाऊँगा। और ये राहुल चला गया रवि के पास, मुझे झूठ बोला इधर टहलने जाना, हाँ बताया ना राहुल को अच्छी तरीके से बताया, रवि के पास ही क्या है राहुल भी ना, हाँ क्या है
تو سوتی ادھر بیڈ پہ بیٹھ کے ایسے سوچنے لگتا ہے. دوسری طرف دیکھا تھا کہ راہل روم سے باہر نکل کے وہ سیدھا سارے کمرے کی طرف وہ دیکھنے لگتا ہے اور سارے کمرے میں جا کے وہ ایسے چیک کرنے لگتا ہے روی کون سے کمرے میں ہے. تو ایسے وہ چیک کر رہا تھا تو بہت سارے رشتے دار بھی آئے تھے وکاس کے گھر پہ. تو وہ ان لوگوں کے کمرے میں چلایا جاتا ہے اور ایسے دیکھ کے آ جاتا ہے راہل. اور راہل ایسے چیک کرتے کرتے راہل ایک اور کمرے پہ جاتا ہے. تو وہ اس کمرے کے اندر جب گھستا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ سامنے روی بیٹھا ہوا ہے اور رانی سو رہی ہے. تو تبھی روی بیڈ پہ بیٹھا ہوتا تو روی جب راہل کو دیکھتے ہے تو روی دیکھی ہاں راہل تم یہ کیا کر رہے ہو؟ ہاں کیا ہوا؟ تبھی راہل بیڈ کے پاس آتا ہے روی کے سامنے کے کھڑا ہو جاتا ہے. وہ دیکھی روی تم اس کمرے میں. ہاں ارے میں بہت سارے کمرے میں ایسے ڈھونڈ رہا تھا. اب تمہیں کون سے کمرے میں تم ہو پتہ ہے تمہیں؟ اب وکاس بھیا کے بہت سارے رشتے دار آئے ہوئے ہیں نا وکاس بھیا کے گھر کی. تو میں ان لوگ کے کمرے میں بھی چلا گیا تھا تمہیں ڈھونڈنے کے چکر میں. سارے کمرے میں سے ان لوگوں کے کمرے میں چلا گیا تمہیں پتہ ہے. اور تم اس کمرے میں ہو. ہاں میں ڈھونڈ رہا تمہیں تم مل گئی. ہاں ڈھونڈ لیا میں نے تمہیں. چلے بچے کیا ہے تمہیں راہل؟ ہاں کیا سارے کمرے میں دیکھنے کی کیا ضرورت تھی؟ ارے تم مجھے کال ہی کر دیتی نا میں بول دیتی کون سی کمرے میں ہوا میں باہر نکلتی. کیا ہے تمہیں راہل؟ سارے کمرے میں سے جا کے تم ڈھونڈ رہے تھے مجھے. کیا ہے راہل مجھے کال کر دیتے نا تم. تبھی راہل تھے کہ ہاں یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں. کیسے سوچو کہ ہاں مجھے ڈھونڈنے کا بہت سوار ہو گیا تمہیں. ہاں کیا ہے راہل تمہیں نا ہاں کال کر دیتے مجھے. راہل کیا ہے یار میرے دماغ میں نہیں آیا نا کال کر دیتے تو. ہاں نا کیا اتنا محنت کیا میں نے بھی نا کیا ہوں کیا ہے روی میں بھی نا کیا بولوں میں. تو روی کیا ہے تم بھی نا کیا ہے. تو راہل بولتے کہ سوری روی. تو روی بولتے کہ کیا کس لیے. تو راہل بولتے کہ اب ایسے کر کے بولا نا ہاں تمہیں اچھا نہیں لگا نا. ارے تم بار بار وہی بولتی ہو نا تو بولا نا بولو کہ میں بولوں گا نا دی کو گھر جائے ہمارے گھر ہم جائے اس کے بعد میں دی کے ساتھ بات کروں گا نا ہاں اس بارے میں. ہاں روی تم دیکھ لینا میں بات کروں گا اس بارے میں دی کے ساتھ ہاں ہمارے گھر جا کے. ہاں سوری نا ایسے کر بولا تھا میں روی. تو روی بولتے کہ ٹھیک ہے کوئی بات نہیں. تو راہل بولتے کہ دیکھو روی یہ بیبی والی جو بات تم نے بولی نا یہ میں بھی چاہتا ہوں کہ ہو. میں بھی چاہتا ہوں کہ میں اڈاپٹ کروں بیبی اور میں تمہیں دوں. میں بھی چاہتا ہوں یہ. ہاں میں بھی چاہتا ہوں نا روی. تو روی بولتے کہ سوری نا راہل سوری ایسے کر کے بولا میں نے تمہیں. ہاں سوری معاف کر دو مجھے. ہاں ٹھیک ہے نا تم بھی چاہتے ہو. ہاں مجھے پتہ ہے تم بھی چاہتے ہو لیکن تم ایسے کر کے بولتے مجھے غصہ آ گیا تھا نا مجھے ایسے کر کے بولتے میں نے تمہیں. راہل سوری نا سوری معاف کر دو مجھے. تو راہل بولتے کہ ہاں ٹھیک ہے. اب روی سنو نا. تو روی بولتے کیا. تو روی راہل بولتے کہ اب بول رہا ہوں لیکن تمہاری دی کہاں ہے. تو روی بولتے کہ اب دی واش روم پہ فریش ہونے گئی. تو تبھی راہل رانی کی طرف دیکھتا ہے ٹھیک طریقے سے. اب وہ دیکھتا ہے رانی سو رہی ہے. تو تبھی راہل روی کے پاس بیٹھ جاتا ہے بیڈ پہ. تو تبھی روی بولتی کہ ارے کیا ہوا ہے بولو کیا کیا ہے بیٹھ کے. تو راہل بولتے ارے بیٹھ کے وہ کیا ہے بیٹھو نہیں کیا بیٹھ کے اس لیے کیونکہ کس کا نا ادھر آؤ ادھر آؤ. تو دی واش روم پہ گئی نا رانی سو رہی ہے جلدی آؤ. تو روی بولتی کیا نہیں دی واش روم سے باہر نکلی تو رانی سو رہی ہے کیا ہے. نہیں راہل. تو راہل کیا ہے جلدی آؤ نا کس کا نا روی جلدی آؤ کس کر لوں گا اس کے بعد چلا جاؤں گا میں. آؤ روی جلدی آؤ. تو راہل ایسا بولتا ہے. پھر راہل روی کے کالے پہ اپنے دونوں ہاتھ رکھ دیتا ہے. پھر راہل
रवि के होठों की तरफ बढ़ता है तब रवि बोलती कि नहीं नहीं रानी सुन मत करो वॉशरूम वाली तो राहुल चुप एकदम कि कुछ नहीं होगा, मुझे भी किस करने दो, ठीक है, किस करने के बाद मैं चला जाऊँगा, क्या है रवि किस करने दो मुझे। तो राहुल ऐसा बोलता है। फिर राहुल रवि के दोनों गालों पे अपने हाथ दोनों रखा हुआ था, तो राहुल रवि के होठों पे अपना होठ रख देता है और राहुल रवि को किस करने लगता है। और तो फिर रवि डर रहा था, तो फिर राहुल रवि को किस कर रहा था। रवि का दोनों गाल अपने दोनों हाथों से पकड़ के ऐसे राहुल रवि के होठों पे किस कर रहा था। तो राहुल रवि के होठों पे किस किया जाए, तो तभी रवि राहुल को अपने दोनों हाथों से हटाने की कोशिश कर रही थी और जब पे राहुल नहीं हट रहा था। राहुल रवि का गालों पे अपने दोनों हाथ रख के राहुल रवि के होठों पे किसेस किया जा रहा था। तो तभी वॉशरूम से बाहर निकलती है सिया, और वॉशरूम से बाहर निकल के वो जब देखती है सामने बेड की तरफ, तो तभी सिया दूसरी तरफ अपने मुंह कर लेती है और बोलती कि अब राहुल तुम यहाँ क्या कर रहे हो। तो राहुल जब सिया की आवाज़ पाती है तो राहुल रवि को छोड़ देता है और वो रवि से अलग हो जाता है और वो बेड से उठ के खड़ा हो जाता है और जब रवि डर जाता है तब राहुल बेड से उठ के खड़ा होकर वो सिया को बोलती कि अब कि क्या क्या भाभी कि क्या। तो तभी सिया दूसरी तरफ मुँह करके होती तो दूसरी तरफ मुँह करके रहती है और बोलती कि अब तुम यहाँ क्या कर रहे हो राहुल, और ये क्या कर रहे हो। हाँ और रवि राहुल क्या कर रहे हो तुम दोनों यहाँ। हाँ राहुल तुम यहाँ क्या कर रहे हो। तो तभी राहुल से बोलते अब भाभी क्या है, अब दूसरी तरफ मुँह क्यों। हाँ इधर मुँह कीजिए, क्या हुआ है। हाँ अब मैं तो ये आया था ये रवि को देखने के लिए। तो इससे राहुल की तरफ मुँह कर लेती है और इससे राहुल को बोलती कि अच्छा रवि को देखने आए थे राहुल। तो राहुल हाँ भाभी। तो तभी से बोलती कि अब देखना हो क्या। तो राहुल से अब हाँ भाभी। तो तभी से बोलती तो जाओ रूम से बाहर निकलो। तो राहुल से अब हाँ जा रहा हूँ। अब रवि जा रहा हूँ, ठीक है। तो रवि राहुल की तरफ गुस्से से देखने लगता था। राहुल अब रवि सॉरी जा रहा हूँ, सॉरी माफ़ कर दो मुझे, सॉरी गुस्सा मत करो। हाँ तो रवि कि जाओ यहाँ से। तो रवि क्या जा रहा हूँ। तो राहुल सीधा रूम से बाहर निकल जाता है। रवि से बेड के पास आता है और बेड पे बैठ जाती है और रवि को बोलती कि क्या है रवि ये सब। रानी यहाँ पे सो रही, ये तो कुंभकर्ण की तरह सो रही है, इसे कोई होश ही नहीं है। हाँ क्या है ये रानी, तू ये क्या कर रहा था रवि। हाँ ये राहुल तुम क्या कर रही थी। तो तभी रवि बोलेगा दी क्या बोलूँ मैं आपको, अरे मेरी कोई गलती नहीं, वो रूम पे आके वर्ष कर रहे थे, मैं तो उनको मना की थी, वो नहीं सुने, मुझे किस कर रहे थे मुझे, मैं क्या करती हूँ, मैं तो हटा रही थी उनको, नहीं हट रहे थे, नहीं हटा पा रही थी मैं, मेरी कोई गलती नहीं थी। तो तभी से बोलती कि दोनों भाई बहन एक है दोनों, पूरे सेम है दोनों। तो तभी रवि बोलती हाँ क्या दी। तो इसे बोलती क्या दोनों भाई बहन सेम है। हाँ जैसे इसकी दी है वैसे ये राहुल है। हाँ ये दोनों एकदम सेम है, एकदम सेम। तो बदतमीज़, दोनों बदतमीज़ है पूरे, क्या है। तो तभी बोलती अब राहुल बदतमीज़ नहीं है, क्या बोल रहे आप राहुल को बदतमीज़ क्यों बोल रहे, मत बोलिए ऐसे, वो ऐसे नहीं है, बदतमीज़ नहीं हो। तो तभी से बोलती कि अच्छा रवि नहीं है। तो रवि बोलती हाँ ना वो बदतमीज़ नहीं है, मत बोलिए ऐसे। तो तभी से बोलती अच्छा नहीं बोलूँ मैं, हाँ बदतमीज़ नहीं है ना। हाँ रवि ये क्या है, ये बदतमीज़ नहीं थी, क्या थी ये। हाँ ये जो किया अभी, हाँ ये क्या। तो रवि बोलती क्या है, क्या बदतमीज़ी की क्या है। अरे वो किए उनका मन हो रहा था तो वो आए यहाँ पे किए किस मुझे, तो क्या हो गया। हाँ तो आप उन्हें बदतमीज़ बोल रहे हैं, क्या है।
मत बोलिएगा ऐसे, मैं जा रही हूँ फ्रेश होने के लिए। तो रवि मेरे से खड़ा हो जाता है। फिर रवि अपने लगेज से अपने कपड़े को बाहर निकालता है। फिर रवि सीधा वॉशरूम के अंदर चला जाता है फ्रेश होने के लिए। जब सिया बेड पे बैठी होती तो सिया बेड पे बैठ के बोलती कि बदतमीज़ नहीं बोलो राहुल को। मैं क्या है रवि भी ना, और ये राहुल कैसा है ये, हाँ धरा के एकदम से मेरे भाई को किस कर रहा था ऐसे कर। क्या ये क्या बदतमीजी है, हाँ दोनों भाई बहन एक ही है। जैसे श्रुति है वैसे राहुल, ये दोनों पूरे सेम है, पूरे सेम भाई बहन, पूरे सेम है ये दोनों, पूरे सेम। हाँ श्रुति कैसे करी थी, बदतमीज हो रही, पूरी बदतमीज हो गई वो। अरे ऐसी नहीं थी, हो गई अभी ऐसी बदतमीज पूरी। हाँ ये दोनों भाई बहन एक है, एकदम पूरी एक है ये दोनों। क्या बोलूँ मैं, बदतमीज। तो शायद के वो ऐसे बोल रही थी। और दूसरी तरफ देखा जाता है कि राहुल रूम से बाहर निकलने के बाद राहुल सीधा श्रुति और विकास के पास चला जाता है रूम की तरफ। और उधर पे जाके रूम के अंदर जब घुसता है राहुल, तो रूम के अंदर घुस के वो देखता है कि सामने विकास बैठा हुआ है बेड पे। तो तभी राहुल आ जाता है और आके बेड पे बैठ जाता है। तो राहुल आके जब बेड पे बैठता है तो तभी विकास राहुल को होता है, अरे तू कहाँ गया था, हाँ बाहर घूम लिया क्या है, हाँ रवि से मिलने गया था ना, हाँ। तो तभी राहुल क्या है विकास भैया, तो तभी विकास होते क्या है, हाँ रवि से मिलने गया तो बोल, हाँ श्रुति बोली थी मुझे, क्या है राहुल। तो राहुल तो क्या, हाँ गया था रवि से मिलने के लिए। गई वॉशरूम में, कब गई थी, अब कब निकले फ्रेश होके। तो विकास होते यही थोड़ी देर बाद ही निकला तो श्रुति गई। तो राहुल तो अच्छा मैं भी चाहूँगा। तो विकास होती कि अब तो मिलाया, हाँ। तो राहुल तो हाँ मैं लाया रवि से। तो तभी विकास बोलते कि अब रानी क्या करिए। तो तभी राहुल बोलते कि अब रानी तो सो रही है। तो तभी विकास होता हाँ सो रही है वो। तो तभी राहुल बोलते कि हाँ सो रही है। तो तभी विकास होते हाँ सोएगी ना, हाँ उसको तो टाइट फील हो रहा है ना, उसकी तबीयत भी अच्छी नहीं लग रही है रानी की, तो सोएगी ना, ठीक है ना वो सोए, तबीयत अच्छी नहीं है रानी की। तो तभी राहुल बोलते कि हाँ रानी की तबीयत अच्छी नहीं है, उसको देख के पता चल रहा है, वो तो बहुत सो रही है, उसका कोई होश ही नहीं है, पता है विकास भैया, सो रही है वो, एकदम गहरी नींद में है रानी, और उसे देख के पता चल रहा है वो बहुत टाइट है। तो तभी विकास होता है कि हाँ ना वो बहुत ही टाइट है वो। तो ये दोनों इधर पैसे बातें करने लग जाते हैं। तो तभी थोड़ी देर बाद ही श्रुति वॉशरूम से फ्रेश होकर बाहर निकलती है, और वॉशरूम से फ्रेश होकर बाहर निकल के वो बेड के पास आती है और बेड पे बैठ जाती है, और सीधा वो राहुल की तरफ देखते हैं, राहुल को बोलती कि अब मिलाया रवि से। तो राहुल देखिए क्या है दी, मैं बाहर घूमने गया था। तो तभी विकास था क्या है, तूने अभी बोला तो रवि से मिलने गया था, क्या है, हाँ रवि से मिलने गया था श्रुति, तू जो सोच रही वही, रवि से मिलने गया था राहुल। तभी श्रुति राहुल थे हाँ जो पता है ना, तो रवि से मिलने गया था तय। अच्छा बोल तेरी भाभी क्या करी है, हाँ देख क्या तेरी भाभी को, तेरी भाभी क्या करी, हाँ। तो तभी राहुल बोलते कि अब भाभी, अब मैं जब गया था तब भाभी वॉशरूम से फ्रेश होकर बाहर निकली थी, और वो अब क्या करिए पता नहीं, भाभी जब वॉशरूम से फ्रेश होकर बाहर निकली तो मैं चला आया उधर से, भाभी फ्रेश होकर बाहर निकली। तभी श्रुति बोलती कि ओ अच्छा ठीक है ना, तो मैं चाहता हूँ थोड़ा तेरी भाभी से थोड़ा बात करके आता हूँ, ठीक है। तो तभी राहुल बोलते कि हाँ चाहिए बात करके आइए, थोड़ा मिल के आइए, चाहिए आप भी चाहिए, मैं गया था ना रवि से मिले तो आप भी सारे चाहिए मेरे देखा देखी करे, हाँ। तो ऐसे तुमसे क्या तेरा देखा देखी कर क्या, हाँ अरे मैं भी जाता उससे ऐसे मिलने के लिए, क्या है क्या तेरा देखा क्या करो राहुल, क्या बोले क्या चाहते तू,
تو راہل جی کہ کیا ہے؟ ہاں جی میں 11 سے مل گئی سے آپ بیچارے ہاں بھابھی سے مل گیا. تب ستو جی کیا ہے؟ ہاں تیری تو جھوٹ بول کے تو نہیں جا رہا، ایسے جھوٹا موٹا بول کے باہر گھومنے جا رہا ہوں میں، ادھر جا رہا ہوں میں، ایسے تو بول کے میں نہیں جا رہا نا، میں تو صاف صاف بول کے چلا میں نہیں جا رہا ہوں تیری بھابھی سے، ٹھیک ہے تو ہاں. تو راہل جی کیا ہے؟ ہاں جائیے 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 مل کے آئیے بھابھی سے جائیے. تبھی سوتی بولتی کہ ہاں ہاں جا رہی ہوں، مل کے آتی ہے اس جگہ سے. اور راہل کون سے روم پہ ہے؟ ہاں تیری بھابھی ہاں. تو تبھی راہل بتا دیتا ہے کون سے روم پہ ہے. تو تبھی سوتی بولتی کہ ہاں ٹھیک ہے تو میں جا رہا ہوں. تو ٹھیک ہے تم دونوں باتیں کرو میں جا رہا ہوں. ہاں تو راہل بولتے کیا؟ میں جا رہا ہوں فریش ہونے کے لیے، بیکاز میں جاتا ہوں فریش ہونے کے لیے. تو راہل بچہ ہوتا ہے کھڑا ہو جاتا ہے اور وہ اپنے لگیج سے اپنے کپڑے باہر نکالتا ہے اور وہ واش روم کے اندر چلا جاتا ہے فریش ہونے کے لیے. تو سوتی وکاس کو بولتی کہ اب میں جاتا ہوں، ہاں مل کے آتا ہوں اسے ایسے. تو ابھی وکاس بولتے کہ ہاں جا. تو سوتی بیڈ سے اتر کھڑی ہو جاتی ہے، پھر سوتی سیدھا روم سے باہر نکل جاتی ہے اور روم سے باہر نکل کے وہ سیدھا سیا کے پاس جانے لگتی ہے. سیا جس کمرے میں تھی اس کمرے کی طرف جانے لگتی ہے اور سوتی اس کمرے کی طرف جا کے سیدھا اس کمرے کے اندر گھستی ہے. تو سوتی جب اس کمرے کے اندر گھستی ہے تو سوتی دیکھتی ہے کہ سیا بیٹھی ہوئی ہے بیڈ پہ. تو سیا جب سوتی کو دیکھتی ہے تو سیا سوتی کو بولتی کہ تم کیا کرنے کے لیے آئے ہو؟ ہاں یہاں پہ کیا ہے؟ تو سوتی سیا کے پاس آتی ہے بیڈ کے پاس اور آ کے سیا کے سامنے کھڑی ہوتی ہے اور سوتی سیا کو بولتی کہ تم سے ملنے آیا ہو، تم سے بات کرنے کے لیے آیا ہوں. تبھی سیا بولتی کہ کیا بات کرنے کے لیے آیا ہوں؟ تو تبھی سوتی بولتی کہ یہی بات کرنے کے لیے آیا ہوں، تمہیں دیکھنے کے لیے آیا ہوں، تم سے بات کرنے کے لیے آیا ہوں، تم سے ملنے کے لیے آیا ہوں، کیا نہیں آ سکتا ہوں؟ تو سیا بولتی کہ کیا جاؤ ادھر سے، مجھے پتہ ہے کس لیے آئے ہو، جاؤ جس لیے آئے ہو نا وہ سب ادھر نہیں چلے گا، ٹھیک ہے؟ سے بدتمیزیوں کی طرح جاؤ یہاں سے، بدتمیز کہیں کے. تو سوتی بولتی کیا ہے سیا کیا ہے؟ تبھی سیا بولتی کیا ہے؟ ہاں جاؤ یہاں سے سوتی جاؤ. تو سوتی سیا کو بولتی کیا ہے ایسی کیوں کر رہی ہو سیا؟ تو سیا بولتی کیسی کر رہی ہو؟ ہاں کیا پتہ ہے تم کس لیے آئے ہو؟ پتہ ہے مجھے، اب جاؤ یہاں سے تم سوتی. تبھی سوتی بولتی کیا ہے کیا پتہ ہے تمہیں میں کس لیے آئی ہوں؟ کیا نہیں میں تم سے بات کرنے کے لیے آئی، تم سے ملنے کے لیے آئی ہوں. کیا سیا کیا بولی ہو؟ تو سیا بولتی کہ ہاں بات کرنے کے لیے آئے ہو، مجھ سے ملنے کے لیے آئے. ہاں کس لیے؟ مجھے اچھی طریقے سے پتہ ہے. ہاں دونوں بھائی بہن ایک ہی ہو، تم دونوں بھائی بہن ایک ہی ہو، بدتمیز. تو تبھی سوتی بولتی کیا بولا تم نے؟ تو سیا بولتی کیا بولا؟ ہاں دونوں بھائی بہن ایک ہی ہو، بدتمیز یہ بولا. تم جیسے دونوں بھائی بھی ویسا ہے، تم دونوں ایک ہی ہو، بدتمیز. تو تبھی سوتی بولتی دیکھو مجھے جو بولنا ہے بولو، میرے بھائی کو کچھ نہیں بولنا، ٹھیک ہے سیا؟ تو سیا بولتی کہ کیا بولا تمہارے بھائی کو؟ ارے تمہارا بھائی اور تم ایک ہی ہو دونوں، ہاں بدتمیز. تو تمہارا بھائی بھی بدتمیز ہے، تم بھی بدتمیز ہو. ہاں تو بدتمیز کو بدتمیز نہیں بولو تو کیا بولو؟ تو سوتی بولتی کہ دیکھو سیا میرے بھائی کے بارے میں کچھ نہیں بولو. ہاں کیا تمہیں؟ ہاں مجھے بولی ٹھیک ہے، ہاں میرے بھائی کے بارے میں کچھ مت بولو تم. تبھی سیا بولتی کیا کچھ نہیں بولو کیا؟ ہاں تمہارا بھائی نا ایک نمبر کا بدتمیز ہے. ہاں کوئی شرم ورم نہیں ہے تمہارے بھائی کے اندر، ہاں کوئی شرم نام کی کوئی چیز نہیں ہے. ہاں تو تبھی دیکھو یہ سب مت بولو میرے بھائی کے بارے میں، ٹھیک ہے؟ تو سیا بولتی کیا نہیں بولو؟ ہاں کیا؟ ہاں کیا ہے بتائے تمہیں تمہارا بھائی یہاں پہ آ کے کیا کیا؟ تو سوتی بولتی کیا کیا؟ تو تبھی سیا سب کچھ بتا دیتی سوتی کو. تو سوتی بولتی کہ ہاں کہ کیا بولی ہو؟ تو تبھی سیا بولتی کیا بولی ہو کیا؟ ہاں ایسا کیا؟ ہاں میں نے دیکھا ایسے بدتمیز سے کہ تمہارا بھائی. اور یہ تو پھر رانی یہ سو رہی ہے نا، ہاں
یہ تو گہری نیند میں، اس کا طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہا، اسے ٹائٹ فیل ہو رہی، تو یہ سو کی ہے ایک دم گہری نیند میں. ہاں تو شانی اگر جگ جاتی تو کیا سمجھتی ہے ایسے؟ تو ایسے دیکھ کے، ہاں کیا ہے تمہارا بھائی اتنا بدتمیز کیوں ہے؟ ہاں تمہاری طرح ہے پورے، تم دونوں ایک ہی ہو، دونوں بھائی بہن، دونوں بدتمیز ہو پورے. تم جاؤ ادھر سے سوتی، مجھے پتا ہے تم بھی اس لیے آئے ہو نا میرے پاس. ہاں تو بھی سوتی، ارے کیا ہے؟ نہیں میں سے نہیں آیا، تمہیں یوں دیکھنے کے لیے آیا، تم سے باتیں کرنے کے لیے آئی ہوں. کیا ایسی ہے؟ میں سے نہیں آیا. تو اسے بتا کہ چپ رہو، تم چپ رہو، اچھی طریقے سے جانتی ہوں میں تمہیں، ٹھیک ہے؟ کیا ہے؟ ہاں کیا ہے تمہیں؟ ہاں سوتی کیا گاڑی میں وہ سب کر رہے تھے؟ کوئی شرم تو نہیں ہے تم میں؟ ہاں شرم تو سب بڑی بیچ کھائی تم نے. ہاں تو سوتی بولتی کہ دیکھو سیا یہ سب مت بولو، کیا شرم نہیں، کیا سب بول رہی ہو؟ ارے تم میری بیوی ہو. ہاں اب تمہارے ساتھ ایسا کر رہا ہوں تو غلط کیا کیا؟ ہاں کسی اور کے ساتھ کر رہا ہو کیا کچھ؟ ہاں کہ شرم نام کی کوئی چیز نہیں مجھ میں کیا؟ ہاں اپنی بیوی کے ساتھ کر رہا ہو جو کر رہا ہوں. ہاں کیا ہے؟ کیا سب بولی اس سے؟ جس سے بولتے بیوی کے ساتھ کرو جو کرے. ہاں کیا جو کرے بیوی کے ساتھ کرے، مطلب میں تمہاری بیوی ہو تو تم کبھی شروع ہو جاؤ گے؟ ہاں بدتمیز ہو گیا ایسے بدتمیز کا طرح. سوتی دیکھو سوتی، مجھے یہ سب پسند نہیں. سوتی یہ سب مجھے پسند نہیں. ہاں جو ٹھیک ہے جو روم میں ہوتا ہے وہ الگ بات ہے، اور ویسے باہر نا ایسی مت کرنا تم. سوتی یہ سب مجھے پسند نہیں. سوتی جیسے بدتمیزی ہوتی ہے ایسا کرنا مجھے بالکل بھی پسند نہیں. تم نے بدتمیزیوں کی طرح ہو کیا، پورے بدتمیزیوں کی طرح کرتے ہو ایسا، مجھے یہ پسند نہیں. سوتی بالکل بھی پسند نہیں، مجھے اچھا نہیں لگتا مجھے یہ سب. تبھی سوتی بولتی کہ اب اچھا ٹھیک ہے، پسند نہیں نا، نہیں کروں گا، ٹھیک ہے نہیں کروں گا. تو میں جو بھی کروں تمہیں پسند نہیں ہوتا ہے ایسے؟ ٹھیک ہے نا، نہیں کروں گا، ٹھیک ہے نہیں کروں گا. سوری، معاف کر دو، غلطی ہوگی، نہیں کروں گا. تو تبھی اس سے آپ کیا بولا تم نے؟ کیا کہ جو بھی کرو کیا پسند نہیں ہوتا مجھے؟ تم جو بھی کرو کیا؟ ہاں کیا تم جو بھی کرو مجھے پسند نہیں ہوتا؟ سوتی ارے کیا ہے سوتی، سب کچھ کا ایک لمٹ ہے نا، سب کچھ کی ایک ٹائم ہوتی ہے نا، ایک لمٹ ہے، وہ لمٹ کراس کر دی ہو تم. سوتی ہاں سب کچھ کا ایک ٹائم ہوتا ہے، سب کو ایک ٹائم ہوتا ہے. ہاں کیا ہے کہیں بھی کہاں بھی تم شروع ہو جاؤ گے؟ سوتی ہاں یہ سب صحیح نہیں ہے نا، یہ سب تو غلط ہے نا، یہ سب تو اچھی بات نہیں ہو نا. سوتی تو سوتی بولتی کہ ہاں نا تم صحیح کہہ رہی ہو، اچھی بات نہیں ہے، بولو نا سوری سے. سوری ٹھیک ہے، ایسا نہیں کروں گا، ایسا نہیں کروں گا، ٹھیک ہے میں تمہیں ایسا نہیں کروں گا، ٹھیک ہے خوش. تو میں ایسا کرتا ہوں تو تمہیں ایسا پرابلم ہو رہی ہے نا، ٹھیک ہے میں تمہیں نہیں چھوؤں گا، چھونے سے پرابلم ہو رہی ہے نا، نہیں چھوؤں گا، ٹھیک ہے. تو ایسے بولتی کیا چھونے سے پرابلم ہو رہی ہے؟ مجھے چھونے سے کوئی پرابلم نہیں ہے، کوئی پرابلم نہیں ہو رہی، تم چھو سکتی ہو. تم نہیں چھو گے تو کون چھوئے گا؟ تم مجھے چھو سکتے ہو نا، تمہارا حق ہے، تم کر سکتے ہو. لیکن سوتی لیکن دیکھو میری بات کو سمجھو، یہ جو کر رہی ہو یہ سب جو تم نے آج کیا وہ گاڑی پہ ایسا کری تھی، ہاں یہ سب تو اچھی بات نہیں ہے نا، ایسا کرنا، ہاں ایسا کرنا اچھی بات نہیں ہے، یہ سب کرنا اچھی نہیں ہے نا. سوتی سمجھو میری بات کو، میں کیا بولنا چاہ رہی ہوں وہ مطلب پہلے سمجھو اس کے بعد بولو. تو ابھی سوتی بولتی کہ میں سمجھ گئی نا، اس لیے نا بولی، میں سب کچھ سمجھی تمہارے بات کو، اس نے نہ بولی میں نے ایسا. ہاں سیا اس نے نہ بولا میں نے، ٹھیک ہے نا پسند نہیں تو میں نہیں کروں گا، نہیں کروں گا سیا، نہیں کروں گا، ٹھیک ہے سوری غلطی ہوگی، تمہیں پسند نہیں کروں گا، ٹھیک ہے چھوں گا نہیں. تو
سے ہوتی کیا چھو گی نہیں, کیا سب بول رہے سوتی. سوتی بولتی کیا سب بولا, ہاں کیا, اب میں جا رہا ہوں. تبھی سوتی یہ بول کے جانے لگتی تو اس سے بولتی اب رکو, تم کہاں جا رہے ہو, رکو. سوتی رک جاتی ہے, اس سے بولتی کیا. تو تبھی سوتی بولتی کہ تو گائس آج کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ پہ.